बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और हमारी ख़बरें अगर बाद में इंटरनेशनल मीडिया पर आएँ तो मुझे तो वैसे इसकी खुशी होती है। और मैंने ये ख़बर आपको 5 दिन पहले दी थी कि ईरान कई माह तक जो है अमेरिका के ब्लॉकेड का सामना कर सकता है। मैंने तो खैर रूट्स भी बताए थे जिनसे वो तजारत कर रहा है, और उसके बाद पाकिस्तान का भी नाम आया कि खुश्की के रास्ते भी उसकी तजारत जारी है। और ब्लॉकेड जो है वो सिर्फ़ जो है एक नाम का ब्लॉकेड है, जिसके बारे में डोनाल्ड ट्रंप बार बार ये कहते हैं कि ये ब्लॉकेड जो है उसने ईरानी मईशत को तबाह कर दिया है, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। अब CIA की रिपोर्ट आई है जो कि रॉयटर्स ने छापी है, और रॉयटर्स ने इस CIA की रिपोर्ट के मुताबिक 4 माह तक ईरान जो है इस ब्लॉकेड का सामना कर सकता है। यानी एक तरह से ये तनबीह जारी की गई है कि अमेरिका अगर 4 माह तक भी इन्हीं खुले पानियों के अंदर बैठा रहे तो जो वेसल्स यहाँ पर बंद हैं, यानी 2000 से ज़ायद 23,000 से ज़्यादा इसका स्टाफ जो दोनों तरफ आपने हमस के दोनों तरफ फंसे हुए हैं, वो यहाँ से निकल नहीं जाएंगे और ईरान इनका मुकाबला करता रहेगा। ये वो वर्जन है जो कि मैं CIA की रिपोर्ट के मुताबिक दे रहा हूँ। दिल दहला दिया होगा डोनाल्ड ट्रंप का, पेट हेक्सत का, मार्क रूबियो का। इनके दिल धड़क रहे होंगे कि ये क्या हो गया, हमने तो समझा था कि ब्लॉकेट करेंगे। देखिए 28 फरवरी से एक दिन पहले चलते हैं, 27 फरवरी को कहा गया कि एक हमले में ईरान को तहस नहस कर देंगे, रजीम चेंज होगी। 28 फरवरी को कर दिया गया हमला, इसराइल की तरफ से मिसाइल गिराया गया, मनाब स्कूल की बच्चियों को शहीद किया गया, और जो हैं अली खामनेई उनको शहीद किया गया। और कहा 2 दिन की बात है, सिर्फ 2 दिन के अंदर अंदर तमाम रजीम चेंज हो जाएगी और ईरान घुटनों पर आ जाएगा। लेकिन हुआ क्या, अली खामनेई की जगह पे मुश्तबा खामनेई 5 रोज़ के अंदर अंदर नए पासदारान इनकलाब के सुप्रीम कमांडर या लीडर बन गए। अब इस तरह ये सुप्रीम कमांडर जो हैं अपने बाप की विरासत को लेकर आगे चले। 40 रोज़ तक भरपूर घमसान का रन रहा। अमरीकी हमलों की तादाद जो है वो 2000 से ज़ायद है। जो एयर स्ट्राइक की B-2 बम्बार जो कि इसका जदीद तरीन जहाज़ है, उसको भी इस्तेमाल करके देखा। F-35 जो है वो भी तबाह करा लिए, C-130 तबाह हुए, A-10C तबाह हुआ। तो क्या कुछ था जो तबाह नहीं हुआ? अमेरिका की साख, इज़राइल, अब्राहम लिंकन, जनरल डारफोर्ड, सब कुछ जो है वो तबाह व बर्बाद हुआ। और उसके बाद मुज़ाकरात का खेल खेला गया। ये मुज़ाकरात का खेल जो है ये जारी है। एक तरफ ब्लॉकेट कर दिया गया, दूसरी तरफ से ईरानी नाकाबंदी थी, और कहा गया कि डेली की बुनियाद पर, रोज़ाना की बुनियाद पर 500 अरब डॉलर का नुकसान जो है, 500 मिलियन डॉलर का, सॉरी अरब कह रहा हूँ, 500 मिलियन डॉलर का नुकसान ईरान की मईशत को हो रहा है। उसके तेल के जहाज़ जो हैं वो रोके जा रहे हैं, और इस वक्त भी पानियों के अंदर तकरीबन 13 अरब डॉलर के तेल के जो उनके जहाज़ हैं वो मौजूद हैं। उनकी कश्तियों को हमने नुकसान पहुँचाया है, और ईरान जल्द जो है मुज़ाकरात की टेबल पर आ जाएगा। कल मार्क रूबियो ने बयान दिया, आज डोनाल्ड ट्रंप का भी आ गया कि आज के रोज़, कल मैंने इस पर व्लॉग किया था वैसे, कि आज के रोज़ जो है ईरान मुज़ाकरात पर अमेरिका की शराइत को तस्लीम कर लेगा। ऐसे में रॉयटर्स ने ये ख़बर दी है कि CIA की एक रिपोर्ट डोनाल्ड ट्रंप को पहुँचाई गई है, और इसमें कहा गया है कि ईरान अगले 4 माह तक के लिए इस ब्लॉकेड को बर्दाश्त करने की ताकत रखता है। ये CIA की रिपोर्ट है। जो मेरी रिपोर्ट है, मैं अब भी कह रहा हूँ कई माह तक, ये 1 साल से भी ऊपर जाएगी। और आपको याद है मैंने एक व्लॉग के अंदर ये बात कही थी कि आज मई है, इसी महीने में आज मई है, इससे अगले 14 माह तक ये मामला जो है इसी तरह रहेगा अगर आज भी मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं। और मैंने ये कहा था कि ईरान कई माह तक इस ब्लॉकेट को जो है बर्दाश्त कर सकता है, क्योंकि उसके पास ट्रेन का रास्ता मौजूद है, जासे की एयर बंदरगाह मौजूद है, अब जासे की बंदरगाह मौजूद है, और इसके अलावा जहाँ तक उसने 1000 किलोमीटर की पाइपलाइन जो है ऑयल के लिए बिछा रखी है। चीन को वहाँ से तेल जाता रहेगा। एक चीनी जहाज़ पर हमला भी हुआ, और उसमें चीनी इंजीनियर्स मौजूद थे। चीनी वजारत ख़ारजा का उस पर बयान भी आ गया, और इस तरह चीन भी मुलव्वस किया जा सकता है। फिर जनूबी कोरिया के एक जहाज़ पर हमला होता है। ईरान की एक शिप पर, तजारती शिप पर भी कल हमला किया गया। और ये इस तरह की सूरत हाल है जिसमें शायद ईरान मुज़ाकरात की टेबल पर उस तरह से ना आए जो अमेरिका की शराइत हैं। मसूद पज़ेश्कियान जो कि सदर हैं ईरान के, उन्होंने मुलाकात की है सुप्रीम कमांडर मुश्तबा खामनेई से,
اور میں نے کل اس بارے میں آپ کو اندرونی کہانی بھی بیان کی تھی کہ انہوں نے کہا ہے کہ نیوکلیئر سائٹ کو ایک طرف رکھ کر آپ جو مذاکرات کرنا چاہتے ہو آپ نئے ہرمز پر کر سکتے ہو۔ آپ نئے ہرمز کے بارے میں مشتبہ خامنئی کے ایک مشیر نے یہ کہا ہے کہ یہ ایٹم بم ہے، یہ پھٹ سکتا ہے۔ اب یہ آپ نے ہرمز کو کیوں کہا گیا ہے کہ یہ ایٹم بم ہے اور یہ پھٹ سکتا ہے، یہ آپ مجھ سے بہتر سمجھ سکتے ہیں جو اس وقت مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں۔ یہ جو تیل مہنگا ہوتا ہے، یہ جو دنیا کی جو آئل کی قوت ہے اس کو کم کیا جا رہا ہے، اور جو دنیا کو اس وقت پریشانی لاحق ہے، بہت ساری ایئر لائنز، خود امریکہ کی ایک ایئر لائن جو ہے وہ صرف جیٹ فیول کی کمی اور مہنگائی کی وجہ سے اس کا آپریشن بند کر دیا گیا ہے۔ فلائٹ آپریشن بری طرح سے متاثر ہو رہا ہے، اور یہ دنیا کا 25% تیل ہے جس کے باعث یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ آپ اندازہ کیجئے اگر یہ جنگ پر لانگ کرتی ہے اور باب مندب والی سائڈ بھی بند ہوتی ہے تو کتنا بڑا نقصان ہونے جا رہا ہے، اور یہ جنگ پھر کئی سالوں پر محیط ہو جائے گی۔ جنگ یا اس کے اثرات، اس کو جیسے آپ سمجھنا چاہیں۔ دھمکیاں بہت دے لیں، بہت کوشش کر لی امریکہ نے۔ میرا خیال ہے کہ امریکہ ان ساری چیزوں میں ناکام رہا ہے، اور CIA کی یہ رپورٹ جو ہے یہ ڈونلڈ ٹرمپ یا اس کی ایڈمنسٹریشن یا پیٹ ہیگسیت کے منہ پر زوردار تماچا ہے کہ بھائی آپ جو مرضی کر لو، ایران اگلے کئی ماہ تک اپنی تجارت جاری رکھ سکتا ہے، اور یہ جاری تجارت جو ہے آنے والے دنوں میں اس کی معیشت پر کچھ اثر انداز ہونے والی نہیں ہے۔ آپ نے کہا کہ اس کا میزائل پروگرام ختم ہو گیا۔ عباس عراقچی نے یہ کہا کہ ہمارا پروگرام پہلے سے 120 گنا زیادہ ہو گیا ہے، ہم نے میزائلوں کی قوت جو ہے بڑھا لی ہے۔ CNN کی بھی رپورٹ تھی کہ 80% میزائل جو ہیں ان کے محفوظ ہیں، لیکن انہوں نے اپنے میزائل کے ذخیرے میں مزید اضافہ کر لیا ہے۔ ان کی فیکٹریز دن رات کام کر رہی ہیں اور ابھی بھی ڈالر چھاپ رہی ہیں۔ ڈالر یا جو آپ اس کو سمجھ لیں یوان، میں اس کو یوان بھی اس لیے کہتا ہوں کہ تیل کی تجارت وہ یوان میں ہی کرتے ہیں، اور اس کے بدلے میں ٹیکنالوجی حاصل کرتے ہیں، اور چین آہستہ آہستہ اپنا اثر رسوخ جو ہے اس پورے خطے میں بڑھاتا چلا جا رہا ہے۔ امریکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ اس میں کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے، اور CIA کی رپورٹ کا بنیادی مقصد بھی یہی تھا۔ اسی لیے JD وینس نے یہ کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پینٹاگون سے غلط جو ہے اعداد و شمار دیے جا رہے ہیں۔ میزائل کی وہ قوت جو امریکہ کے پاس اس خطے میں موجود تھی اب نہیں رہی ہے۔ جب آپ 850 جو ہیں ٹامو ہاک میزائل چلا لیں گے، آپ اپنے تھاڈ اور پیٹریاٹ جو ہیں ان کا بے دریغ استعمال کریں گے، شاید 136 موٹر سائیکل کے انجن والے ڈرون کے لیے، تو یہ طاقت آپ کی کم ہونی تھی۔ پھر آپ جنوبی کوریا اور جاپان سے پیٹریاٹ مانگ رہے ہیں، آسٹریلیا سے مانگ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی یہاں پر طاقت کم ہوئی ہے، اور آپ چین کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں۔ اس ساری صورتحال کے اندر اس وقت بھی جو ہے ایران ایک طرح سے برتری حاصل کی وہ ہے۔ امریکہ صرف ٹیبل پر یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں جیت گیا ہوں، ایران ہار گیا ہے۔ میرا خیال ہے ٹیبل پر یہ کبھی ثابت نہیں کر سکے گا، کیونکہ ایران پوری تیاری کے ساتھ اس جنگ میں اترا ہے، اور اس جنگ میں ابھی تک اس کے وہ نقصان نہیں پہنچایا جا سکا جس کے دعوے ڈونلڈ ٹرمپ، پیٹ ہیگسیت اور ان کے جنرل ڈین کین نے کیے تھے۔ یہ تمام دعوے جو تھے صرف دعوے رہے۔ ابھی بھی آپ نے حماس پر قبضہ جو ہے وہ ایران کا ہے، اور ایران اس پر نیا ٹیکس لگانے جا رہا ہے۔ اس نے اس حوالے سے ایک الگ سے اتھارٹی بھی بنا دی ہے جس نے اپنی ورکنگ شروع کر دی ہے۔ اس پر میں الگ سے ولاگ کروں گا، لیکن اب تک کی CIA کی رپورٹ جو ہے کافی دھماکہ خیز ہے، اور کافی ہمیں مضبوط کرنے والی ہے کہ ایران جو ہے وہ کئی ماہ تک اس بلاکیڈ کو، جس کو امریکہ نے کل کہا کہ 3 جہاز مزید بھیجے ہیں، جتنے مرضی جہاز بھیج لیں، آپ نے ہرمز ایران کا تھا، آپ نے ہرمز ایران کا رہے گا۔ اگر کسی کو تجارت کرنی ہے تو ایران کی اجازت سے کرنا پڑے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔